यूनान द्योमालाई परियों की वो सरजमीन जहाँ किस्म किस्म के देवी देवताओं के अफसाने मशहूर हुए, मगर बदतरीन शिर्क में मुलविस होने के बावजूद इस कौम की तारीख सबसे ज़हीन तरीन क्यों करार दी जाती है? यूनान में किस नबी को मबूस किया गया था और उन लोगों ने उनके साथ क्या सलूक किया? आज हम सबसे पुरअसरार और कदीम सरजमीन यूनान के मुतालिक जानेंगे, मगर नए आने वाले मेहमान चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। यूनान 2000 साल पहले कबल मसीह से 150 कबल मसीह तक वजूद रखने वाला एक कदीमी शहर है जो जनूब मशरकी यूरोप, जजीरा रोम, बल्गारिया और मौजूदा तुर्की के इलाकों तक फैला था। मौरखीन यूआन नामी शख्स को कदीम यूनान का जद अमजद करार देते हैं जिसने मुल्क यूनान को आबाद किया था। यूनान दरअसल यूआन का ही दूसरा नाम था जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस का बेटा था। कदीम यूनान में आबादी के आसार कबल मसीह से भी 7000 साल पहले के मिलते हैं। उस दौर में यूनानी लोग छोटे छोटे खेती बाड़ी वाले देहातों में रहते थे। आहिस्ता आहिस्ता ये देहात बड़े होने लगे और तामीरात का सिलसिला शुरू हुआ। उन्होंने हुकूमतें बनाई और तरक्की याफ्ता शहर आबाद किए। इन तमाम शहरी इलाकों में देवी देवताओं को एक ख़ास मुकाम हासिल था। अलग अलग इलाकों में मुख्तलिफ देवी देवताओं की पूजा होती थी जिनके लिए बहुत बड़े और आलीशान मंदिर बनाए जाते थे। कुछ लोग खुद को देवताओं की नस्ल से करार देते थे और शहर के हाकिम बन जाते। उन शहरों में सबसे तरक्की याफ्ता शहर स्पार्टा और एथेंस थे जो यूनान के मरकज़ थे। 750 कबल मसीह तक यूनान की अजीम सल्तनत बहरा रूम के तमाम जजीरे, मगरबी यूरोप, इटली और शुमाली अफ्रीका तक फैल चुके थे जिनमें 1500 से ज़्यादा शहर आबाद थे। माहिरीन के मुताबिक यूनान के लोग पेशे के एतबार से काश्तकार थे। ये अमूमन कुदरती चीज़ों में ही रूहानियत तलाश किया करते थे। उनके नज़रियात के मुताबिक सूरज, दरख्त, पहाड़ और तमाम चीज़ें खुदा के ही मुख्तलिफ रूप थे। उनके मुताबिक ये कुदरती चीज़ें इंसानों के बीच रूप इख्तियार करके इंसानों के दरमियान ज़िंदगी गुजार रही थी। लिहाजा इस नज़रिए की बुनियाद पर यूनान में इंसान नुमा देवताओं का तस्वुर सामने आया। कदीम यूनान के शायरों ने अपनी शायरी के ज़रिए उन देवताओं की मुख्तलिफ कहानियाँ और खसूसियात को पेश किया। उन द्योमालाई कहानियों को ग्रीक मैथोलॉजी यानी यूनानी असातीर कहा जाता है। इस मैथोलॉजी में तारीख को 3 हिस्सों में बांटा गया है। पहला हिस्सा असर खुदाबंदी, दूसरा हिस्सा असर बशर और तीसरा हिस्सा असर सूरमा कहलाता है। असर खुदाबंदी में इस कायनात की तख्लीक और देवी देवताओं के जन्म और उनकी ज़िंदगियों के मुतालिक बताया गया है। इस असर में यह भी बताया जाता है कि किस तरह देवताओं ने इंसानों को जन्म दिया और किस तरह देवताओं की 3 बड़ी नस्लों से इंसानों की अफजाइश हुई, क्योंकि कदीमी यूनान इंसानों को देवताओं की औलादें ही मानते हैं। उन देवताओं में सबसे ज़्यादा ओलंपिस नस्ल के देवता मशहूर हुए और असर बशर में देवताओं और इंसानों के मेल मिलाप के अफसाने मौजूद हैं जिनमें देवी देवताओं ने इंसानों से जिनसी ताल्लुकात भी बनाए। और तीसरा हिस्सा यानी असर सूरमा की तारीख में ये बताया गया है कि इंसानों ने देवताओं से बगावत भी कर दी थी। इसमें कुछ देवताओं ने इंसानों की मदद की, फिर इंसानों ने ज़मीन पर अपनी हुकूमत कायम की। उस दौर की तारीख थोड़ी वाज़िया नज़र आती है जिसमें ट्रॉय की जंग काबिल ज़िक्र है। ग्रीक मैथोलॉजी के मुताबिक एक लंबे अरसे तक टाइटन देवताओं ने इस ज़मीन पर हुकूमत की जिसमें बड़े बड़े सूरमा पैदा हुए, और फिर एक वक्त ऐसा आया जब टाइटन देवताओं की जगह ओलंपिस देवताओं ने ले ली, जिनमें पोटाजन और ज्यूश ताकतवर तरीन देवता साबित हुए जिन्होंने टाइटन देवता से जंग की। टाइटन देवता जंग हार गए और ज्यूश ने आसमानी तख्त संभाला और तमाम देवताओं का बादशाह बन गया। ओलंपिस देवताओं के खानदान में हेरा और एफ्रोडाइट, पोटाजन और एथिन और अपोलो मशहूर देवता हैं। कदीम यूनान के मुताबिक ये सब देवता मुख्तलिफ काम पर लगे हैं, यानी बारिश के लिए अलग देवता, सफ़र और तिजारत के लिए अलग देवता, सेहत के लिए अलग देवता, और इस तरह सूरज, फसल, आग, जंग, हुस्न, खूबसूरती और इल्म व ज़हानत के लिए अलग अलग देवता मौजूद हैं। कदीम यूनान में देवी देवताओं के अलावा अलग अलग किस्म के शायातीन और इंसान नुमा जानवरों की कहानियाँ भी मौजूद हैं जिनमें परों वाला घोड़ा, एक आंख वाला द्यो यानी जाइंट, शेर की तरह औरत, सांप नुमा औरत यानी मेड्यूसा, परिंदा नुमा औरत हारबेज और मुख्तलिफ किस्म के ड्रैगन शामिल हैं।
اس میں کوئی شک نہیں کہ قدیم یونانی اساطیر کے دیوی دیوتاؤں کی کہانیاں محض خرافات اور انسانوں کا خود ساختہ وہم ہے، جن کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان اساطیر سے معلوم ہوتا ہے کہ زمانہ قدیم سے ہی یہ قوم بدترین شرک اور بت پرستی میں ملوث تھی، اور یہی شرک اور بت پرستی کی تہذیب ان کی وراثت تھی۔ البتہ ان اساطیر کے مطالعہ کرنے سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ان قدیم لوگوں کا ذہن کیسا تھا اور وہ کس طرح کی زندگی گزارا کرتے تھے۔ قدیم یونانی اور اوریا قوموں نے جب مشرق کی طرف حملہ کیا اور یہاں آ کر آباد ہوئے تو ایران اور برِ صغیر کی قومیں بھی ان سے بڑی متاثر ہوئیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہندوستان کے ویدک تہذیب اور دیوی دیوتاؤں کی شلوک کہانیاں بہت حد تک ان سے ملتی جلتی ہیں۔ یونانیوں نے اپنی فوجی مہارت پر نہ صرف پوری دنیا میں ایک لمبے عرصے تک حکومت کی تھی، بلکہ انسانیت کو ارسطو اور پلاٹو جیسے فلسفے سے بھی نوازا تھا۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ قدیم یونان میں روایتی مذاہب کی طرح نہ کوئی ضابطہ تھا اور نہ ان کے پاس کوئی مقدس کتاب تھی اور نہ کوئی نبی یا پیغمبر، بلکہ یہ صرف دیو مالائی عقیدوں کا مجموعہ تھا۔ لیکن کچھ مفرقین اس بات سے انکار کرتے ہیں اور یونان کی کچھ مشہور شخصیات کو نبی قرار دیتے ہیں، جن میں سقراط سر فہرست ہے۔ سقراط کو قدیم یونان کا ایک عظیم فلسفی قرار دیا جاتا ہے جس نے سیاست اور بت پرستی کے خلاف بغاوت کی تھی اور یونان کے لوگوں کو حاکم کے خلاف اٹھ کھڑا ہونے کا درس بھی دیا تھا۔ سقراط نہایت اعلیٰ کردار کا مالک تھا، وہ حق پرست اور مفکر استاد تھا۔ سقراط نے اپنی عمر کے آخری حصے میں یونان کے دیوی دیوتاؤں کا انکار بھی کر دیا تھا، جس کی پاداش میں 391 قبل مسیح میں یونان کی عدالت میں اسے خودکشی کی موت کی سزا سنائی گئی، اور اس طرح سقراط نے زہر کا پیالہ پی کر اپنے نظریات کی خاطر جان دے دی۔ سقراط کا فلسفہ توحید کے بے حد قریب نظر آتا ہے۔ سقراط کے متعلق تاریخ یہ کہتی ہے کہ سقراط کہا کرتا تھا کہ مجھ پر فرشتے اترا کرتے ہیں اور مجھ سے باتیں کرتے ہیں۔ جب سقراط کے قتل کی تاریخ مقرر ہوئی تو اس کے ایک شاگرد نے کہا کہ اسے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے۔ اس پر سقراط نے کہا، مجھے فرشتوں نے بتا دیا تھا کہ تیری موت اس طرح واقع ہوگی، پھر میں اس موت سے کس طرح بھاگ سکتا ہوں؟ افلاطون کے بقول کہ سقراط خود لکھتا ہے کہ مجھے انسانیت کی رہنمائی کے لیے بعض باتیں وحی کی جاتی ہیں اور میرے سامنے کچھ چیزیں ظاہر بھی کی جاتی ہیں۔ بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ قرآن کریم میں لقمان کے نام سے جس عظیم ہستی کا ذکر ہوا ہے وہ دراصل سقراط ہی ہے۔ چونکہ قرآن و حدیث سے اس مسند ذرائع کی کوئی تصدیق نہیں ملتی، لہٰذا اس نظریے پر صرف قیاس رائیاں ہی کی جاتی ہیں۔ بہرحال ان باتوں پر کوئی دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ البتہ اہل یونان میں پیغمبر اور کتاب ضرور بھیجی گئی تھی جو وقت کے ساتھ ناپید ہو گئیں، جو ان دیو مالائی کہانیوں کا حصہ بن کر رہ گئے۔ 7ویں صدی میں جب اسلام کی آمد ہوئی اور جب مسلمانوں نے مصر اور یونانی علاقوں کو فتح کرنا شروع کیا تو مسلم حاکم اور علماء بھی قدیم یونانی اساطیر فلسفوں سے متاثر ہوئے اور علم الکلام سے ایک نئے علم کی بنیاد رکھی گئی، جبکہ امام غزالی جیسے رہبر نے قدیم یونانیوں کے فلسفوں کو پھر للکارا اور ان کی خرافات کو فلسفوں سے الگ کر کے جدید فلسفوں میں روح پھونکی، جس کے لیے آج بھی اہل یورپ کے لیے امام غزالی، ابن رشد اور الزازی جیسے فلسفہ نگار مشہور ہیں۔ مگر گریک اور میتھولوجی نے دنیا میں اپنی ایسی چھاپ چھوڑی ہے کہ آج تک ہر طبقہ اس دیو مالائی کہانیوں اور ناولوں سے متاثر ہوئے بنا نہیں رہ سکتا، یہاں تک کہ آج کے جدید سینما ان کرداروں کو فلموں میں مواد جمع کیے بنا بھی نہیں رہ سکتے۔